बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 25 दिसंबर है, पीर का दिन है और बात करेंगे हम जनाब अफनान, जो डिफेंस फेज 7 वाला हादसा वाला केस था उसके हवाले से कुछ डेवलपमेंट्स एक सहाफ़ी खातून ने बड़ी खबर दी है, वो भी आपके साथ शेयर करनी है और उसकी कुछ डिटेल्स है। साथ साथ ये केस किस तरफ जा रहा है, अभी तक चालान का क्या बना है, पुलिस क्या करने जा रही है, इस सारी सूरत हाल के ऊपर जो है आज आपको इस वीडियो में अपडेट करेंगे। कोशिश है कि इंशाल्लाह लेटेस्ट जो चीज़ें सामने आई हैं, और साथ साथ एक और चीज़ मुझे पता चली है, और वो चीज़ किसी और से पता नहीं चली बल्कि जो प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब साहब हैं उन्होंने एक बात की है जिससे मैं खटका हूँ, और वो बात भी आपके साथ वीडियो के आखिर में शेयर करूँगा। क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि जब चालान बनेगा इस मामले का तो जो 302 वाली लगी हुई है दफ़ा और 780A लगी हुई है इस सारे मामले में, कहीं वो दोनों दफ़ात उड़ तो नहीं जाएंगी, उड़ने तो नहीं जा रही। क्योंकि एक तरफ अफनान पुलिस कस्टडी में है, लेकिन उस पुलिस कस्टडी में अगर उसका कोई डॉक्यूमेंट बन गया है और कोई डॉक्यूमेंट आ गया है सामने, तो फिर ऐसा तो नहीं है कि कहीं अफनान पुलिस कस्टडी में ही हो और जब चालान तैयार हो तो उसमें से 780 और 302 भी निकल जाए और वो 6 लोग जो इसकी गाड़ी टकराने की वजह से अपनी जान कीमती जानें खो बैठे हैं, कहीं उनका खून रायगा तो नहीं हो जाएगा। इन सारी चीज़ों के हवाले से आज की इस वीडियो में आपके साथ जो है डिटेल्स शेयर करेंगे। मेरी कोशिश होती है कि दोनों तरफ का मौक़िफ़ आपके सामने रखा करूँ। मुद्दई रफ़ाकत साहब हैं, अल्लाह ताला उनको सब्र दे। अल्लाह ताला, ज़ाहिर बात ये बहुत बड़ा लॉस है, मैं हर वीडियो में कहता होता हूँ। जितनी मज़म्मत की जाए कम है, और जितना इसके ऊपर ज़ाहिर बात है उनको इससे निकलने में शायद पूरी ज़िंदगी लग जाए और वो इस मामले से ना निकल सके। अल्लाह हर किसी को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। और दूसरी तरफ वो बाप है शफ़क़त अली अवान जो है, और उसका बेटा है जिसने ये सारी उससे लापरवाही और उसने ये सारा किया जानबूझकर, जो है गाड़ी टकराने वाला मामला जो उसके ऊपर इल्ज़ाम है, और फिर 6 लोगों की जान। तो ये सारी चीज़ें कोशिश होती है दोनों तरफ का मौक़िफ़ आपके सामने रखा करूँ। लेकिन एक नई डेवलपमेंट आई है, बड़ी हैरानकुन है और मैं खुद देख के वो हैरान हुआ हूँ। वो भी आपके साथ शेयर करते हैं, और आगे प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब साहब क्या कहते हैं उसके हवाले से चीज़ें आज के साथ शेयर करेंगे। आप अपनी वीडियो में जो है आप अपनी दुआओं में हमें याद रखा करें, और जो है आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें, अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें। बहरहाल जी, डिफेंस कार हादसे के हवाले से बात करनी है आज की वीडियो में मैंने आपके साथ, और उसमें यही है, एक नई चीज़ सामने आई है। शफ़क़त अली अवान साहब आपको पता है वालिद हैं अफनान के, और वेरी इन्फ्लुएंशियल है वो। उनके जो है मामलात वज़ीर आला पंजाब साहब तक और बाकी मामलात भी हैं। वो कहते तो हैं कि मैं आम सा आदमी हूँ, लेकिन देख के नहीं लगता वो आम से आदमी, और उनके मामलात से भी बिल्कुल नहीं लगता। रफ़ाकत अलबत्ता जो मुद्दई है वो आम आदमी है, उनको देख के भी लगता है। बहरहाल जी, ये अब एक चीज़, तहमीना शेख साहिबा एंकर हैं, टीवी पे प्रोग्राम भी करती हैं और फिर अपना वीलॉग भी करती हैं, मैंने उन्हीं से ये देखा है, आपके साथ शेयर कर देता हूँ। वो ले आई है अफनान का शनाख्ती कार्ड सामने, शनाख्ती कार्ड सामने ले आई है। हैरान कुन तौर पर वो कापी दिखाई है, मैंने भी अपने थंबनेल पे लगाई है। उस शनाख्ती कार्ड जो अफनान है, जिसके हवाले से बारहा हमने आपको बताया है, जिसके हवाले से उसके वालिदैन कह रहे हैं, जिसके हवाले से उसके वकला कह रहे हैं, जिस दिन से ये मुकदमा चला है उस दिन से बार बार एक बात की जा रही है कि बच्चा जो है छोटा है, जवनाइल है, शनाख्ती कार्ड नहीं बना, उसका कोई शनाख्ती डॉक्यूमेंट भी मौजूद नहीं है। फॉर्म बे के हवाले से हमने आपको बताया कि वो भी अभी तक नहीं मिल पा रहा है। लेकिन हैरान कुन तौर पर उस अफनान का शनाख्ती कार्ड सामने आ गया, और शनाख्ती कार्ड जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि वो खातून सहाफ़ी सामने ले आई है, और उसमें जो है देखा जा सकता है कि उस अफनान की जो तारीख़ पैदाइश लिखी हुई है उस शनाख्ती कार्ड के ऊपर, वो है 5 नवंबर सन 2006। 6 से 4 10 और 3 तकरीबन 17 साल शो हो रही है। नवंबर, और ये नवंबर बन गया तो तकरीबन 17 साल उसकी जो है वो उम्र जो है उस शनाख्ती कार्ड में है, और वो शनाख्ती कार्ड मौजूद है एक डॉक्यूमेंट के तौर पे। और उसमें जो आप आईडी कार्ड जो है उसको जो एडू कार्ड की जो इशुएंस डेट है, जो इशू हुआ है जब वो शनाख्ती कार्ड, वो हुआ है 26/6/2021 को, 2 साल पहले, जब उसकी उम्र 15 साल थी। आप हैरान होंगे, खैर मैं तो हैरान इसलिए नहीं होता और आप भी नहीं होते होंगे, ज़ाहिर बात है हमारे मुल्क में जो सूरत हाल है, जिस तरह इदारे चल रहे हैं, जिस तरह इदारे काम कर रहे हैं, नादरा हो या पुलिस हो या जो भी इदारा हो, ज़ाहिर बात है इस तरह के काम हमारे यहाँ होते हैं। पता नहीं, यहाँ तो जो फॉरनर्स होते हैं उनके शनाख्ती कार्ड बन जाते हैं। चलो अफनान तो फिर भी पाकिस्तानी तो है ना, उसके वालिद साहब भी यहीं से है और वो भी यही का है, और उसका शनाख्ती कार्ड तो, लेकिन इस छोटी उम्र में 15 साल की उम्र में शनाख्ती कार्ड बनना बड़ी हैरत की बात है। अच्छा जी, अब उसकी जो एक्सपायरी डेट है वो भी आप चेक कर लें। एक्सपायरी डेट उसकी है जी 2024 की, जिसमें उसकी उम्र 18 साल पूरी हो जाएगी। अब आई डोंट नो, पता नहीं ये शनाख्ती कार्ड किस पर्पज़ के लिए बनाया गया, लेकिन ये शनाख्ती कार्ड मौजूद है। उन्होंने अपनी मैंने बताया आपको, मैंने भी तस्वीर लगा दी है, और उन्होंने बाकायदा तौर पे दिखाया है, उनके मोबाइल फ़ोन में मौजूद था तहमीना शेख साहिबा ने। और जो है ये शनाख्ती कार्ड अब
موجود ہے اور اس کے مطابق بچے کی عمر 17 سال ہے جو کہ جونائل میں آتا ہے، ظاہر 18 سال پوری نہیں شناختی کارڈ ہے۔ اب یہ اس شناختی کارڈ سے کیا فائدہ ہوگا افراد کو اور کیوں بنایا گیا، یہ تو ایک الگ سوال ہے، لیکن جو پروسیکیوٹر جنرل پنجاب صاحب ہیں ان کی میں گفتگو میں نے سنی ہے، اسی کیس کے حوالے سے میں جو ہے ان سے اس گفتگو میں سے کچھ چیزیں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ فراد علی شاہ صاحب ہے جی، یہ ہے پروسیکیوٹر جنرل پنجاب، ان سے گفتگو کر رہے تھے ہماری ایک صحافی دوست ہارون بھائی، اور انہوں نے اس کیس کے حوالے سے ان سے پوچھا تو وہ ان کو بتاتے ہیں کہ جی ایک تو چالان کے حوالے سے انہوں نے کہا جی دیکھیں چالان جمع کروانا جو ہے وہ پولیس کی ذمہ داری ہے، ہم کچھ نہیں کہہ سکتے کیونکہ چالان جو ہے پولیس جب تیار کرے گی تو وہ جمع کروائے گی، ڈیپینڈ کرتا ہے جب بھی پولیس کو فورینزک رپورٹس اور چیزیں ملے گی تو یہ پولیس کی ذمہ داری ہے، انہوں نے چالان جمع کروانا۔ ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اب پولیس جو ہے اس کے اوپر یہ ذمہ داری ہے کہ یہ جو اس نے دفعات لگائی ہے پولیس نے، ایک 302 قتل والی اور دوسری 788 جو ہے دہشت گردی والی، یہ دونوں دفعات تو لگ گئی ہے لیکن ان کو پروو کرنا بھی پولیس کا کام ہے، اور پولیس نے اس سے ریلیونٹ، میں آپ کو مختلف ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ جب بھی کسی کو خلاف چلان تیار کیا جاتا ہے تو پھر پولیس نے یا پروسیکیوشن نے باقاعدہ طور پہ اس کو سپورٹ کرنے کے لیے جو بھی دفعات لگائی جاتی ہے اپنا مٹیریل دینا ہوتا ہے شواہد کی صورت میں، اور اگر وہ مٹیریل نہیں دیں گے تو کورٹ میں یہ چیز اڑ جائے گی۔ یہ میں آپ کو پہلے اپنی ویڈیوز میں بھی بتا چکا ہوں کیونکہ میں کورٹ کیسز کور کرتا ہوں اور ایسے کیسز دیکھتے ہیں پتہ چل جاتا ہے کہ معاملہ کس طرف جا رہا ہے۔ تو بہرحال جی پروسیکیوٹر جنرل صاحب بھی یہی کہتے ہیں کہ جی اگر وہ سپورٹنگ چیزیں مل گئی جو کہ رفاقت صاحب کی طرف سے ایک الزام ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جی ہماری تلخ کلامی ہوئی تھی جس کے ابھی تک کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج موجود نہیں ہے، جس کو ابھی تک پولیس کو کوئی ایسا ایویڈنس ملا نہیں ہے کہ ان کی تلخ کلامی ہوئی تھی، یا پولیس ابھی تک وہ چیزیں کرنے میں ناکام رہی ہے، میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ رفاقت صاحب کا ہے کہ جی اس نے ہمارے ساتھ تلخ کلامی کی اور جان بوجھ کے گاڑی ملی، جن کو سپورٹ کرنے کے لیے رفاقت صاحب کے معاملات کو ابھی تک پولیس کو ایسی کوئی چیز نہیں ملی ہے۔ تو یہ جو دفعات ہے 302 والی اور 788 والی، ان کو جو ہے خطرہ لاحق ہو گیا ہے۔ پولیس جب چلان تیار کرے گی، اگر پولیس نے اس چلان میں ڈال بھی دی، مجھے لگ رہا ہے شاید پولیس، کیونکہ پروسیکیوٹر جنرل صاحب پنجاب کہہ رہے ہیں کہ جی اگر کوئی چیز ایسی نہ ہوئی تو پھر ظاہر ہے یہ دفعات اٹھ جائے گی، لیکن اگر وہ یہ دفعات ہوئی بھی صحیح اور پھر یہ ٹرائل چلا، فرد جرم عائد ہو کے ٹرائل جب چلے گا تو ظاہری بات ہے وکلاء تو اس طرف سے بھی موجود ہوتے ہیں اور وکلاء انہی چیزوں پہ ہی پیسے لے رہے ہوتے ہیں، اور انہوں نے یہی کیس ہی تو لڑنا ہوتا ہے کہ اپنے انہوں نے جو ان کا کلائنٹ ہوتا ہے اس کو سیو کرنا ہوتا ہے۔ بہرحال جی اس میں یہی ہوگا کہ پھر یہ اگر یہ چیزیں نہیں ہوگی تو پروسیکیوٹر جنرل پنجاب صاحب بھی یہ مان رہے ہیں کہ عدالت نے چیزوں کو، ایویڈنس کو اور معاملات کو دیکھ کے فیصلہ کرنا ہے، اور اگر یہ نہ ہوئی تو یہ دونوں دفعات نہیں لگے گی۔ تو یہ دونوں اگر معاملات نہ ہوئے تو پھر وہ جونائل ہوگا، لیکن ایک چیز اس میں ضرور ہے جو میں نے وکلاء سے بھی پوچھی ہے، وکلاء دوست بتاتے ہیں، وہ یہ ہے کہ جی سزائے موت تو نہیں ہوگی لیکن اس میں عمر قید ہو سکتی ہے، کیونکہ اس نے ظاہری بات ہے ایک ایکشن تو اس نے کیا ہے نا، لوگوں کو مارا تو ہے، سزائے موت سے وہ بچ جائے گا، عمر قید ہو جائے گی، لیکن اس کو وہ ساری فیسلٹیز اویلیبل ہوگی جو جونائل کو ہوتی ہے، اور جونائل کو آپ کو پتہ ہے ان کی جیل بھی الگ ہوتی ہے، ان کی فیسلٹیز بھی ہوتی ہے، جیل میں اور طرح کے معاملات ہوتے ہیں، وہ اس طرح قیدیوں کی طرح نہیں رہتے، وہ بہت ساری اور بھی چیزیں ہوتی ہیں جب تک کہ وہ اپنی اس بالغ عمر کو نہیں پہنچ جاتے۔ تو یہ سارے معاملات ہیں جو اس کیس کو لے کر ہے۔ اب دیکھیں یہ شناختی کارڈ جو ہے یہ ایک نیا معاملہ سامنے آیا تھا، اور اس شناختی کارڈ کو کیوں بنوایا گیا، کب بنوایا گیا، نادرہ نے بنایا، اگر بنایا تو 2021 میں یہ ایشو ہوا ہے 2 سال پہلے، تو اب تک یہ سامنے کیوں نہیں آیا تھا، اور اگر اب سامنے لایا گیا تو اس کے کیا سارے، اس کے اوپر بہت سارے سوالات ہیں اور بہت ساری چیزیں ہیں جو اس کیس کے اوپر بھی اثر انداز ہو سکتی ہیں۔ تو یہ 2 چیزیں تھیں ڈیولپمنٹس اس کیس کو لے کر میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اپنی دعا میں یاد رکھا کریں جی اللہ پاکستان کا بھی ناصر، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصر نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، پاک ساز زندہ باد، اللہ حافظ۔